अकल काम कर रही है, अकल काम कर रही है? ये नॉर्मल होता है? ये नॉर्मल हो रहा है? बादलों को साफ करके फाड़ के सूरज जाहिर करके गर्मी बढ़ा के वापस बादलों को बना के सूरज छुपा देना, कर रहा है ना? वो मौजूद है तो कर रहा है ना। कौन काफिर का बच्चा, कौन काफिर बकवास करता है कि अल्लाह नहीं है? कौन है? कहाँ है आदम सीकर शैतानी कुत्ता गालिब चमार पाकिस्तानी में अवैस इकबाल वगैरह? अल्लाह नहीं है, अल्लाह है का सबूत चाहिए, अल्लाह को देख के मानेंगे। तुम्हारा बाप का नाउजुबिल्लाह कोई नौकर है वो जो तुम्हें दिखाएगा? काफिरों को तो अंधा करके उठाएगा क़यामत के दिन। काफिरों की औकात नहीं है कि वो अल्लाह को देख सके। अल्लाह इतना मामूली नहीं है कि काफिरों को अपना दीदार कराए। ये जो कुछ हो रहा है ना, इसी को देख के ईमान ले आओ, यही तुम्हारे लिए काफ़ी है। तो मामूली बात नहीं है। एक तरफ ठंडा मौसम करके रखा, दूसरी तरफ अपनी पावर ऑफ डेमोस्ट्रेशन दिखा रहा है। और जब चाहेगा सूरज की गर्मी बढ़ा के साफ कर सकता है, दिखा सकता है। सुबह से तो सूरज सामने नजर नहीं आ रहा था, मेरे आने तक तो नहीं था। मेरे आने के बाद ही सूरज के अंदर तब्दीलियाँ शुरू हो गई। मेरे आने के बाद सूरज और बादल खेल रहे हैं मेरे साथ। अब कोई अकल की बात करो। मतलब बादल और सूरज सितारे, उनको पता है कि मैं आ गया, लेजेंड आ गया कैमरा लेके, अब हम खेलेंगे। आना जाना, छुपन छुपा, छुपा छिपी, पापा पापा। निकलो, ड्रामेबाजियाँ कम किया करो। तुम्हारी बकवास को तोड़ने के लिए तो अल्लाह ही काफ़ी है ना। अकल से काम लो ना। तुम्हें चलो, तुम्हारी सारी बकवास को एक तरफ छोड़ते हैं, सब बकवास एक तरफ छोड़ो। मैंने अपनी लास्ट 2 फुटेजेस इंडीड अल्लाह इज गॉड वीडियो के अंदर बनाई। क्या बनाई? यही बनाया ना, द किंग ऑफ विंड्स, द किंग ऑफ क्लाउड्स। तो विंड्स और क्लाउड्स दोनों क्यों आ गए पूरे सिटी के अंदर? मुझे सिर्फ इसका जवाब दे दो। चलो, लेट फॉर द सेक ऑफ आर्गुमेंट अल्लाह डज नॉट एग्जिस्ट। सो मेरी वीडियो पे किंग ऑफ विंड्स और किंग ऑफ क्लाउड्स का टाइटल लगाने पर विंड्स और क्लाउड्स दोनों पूरे शहर में कैसे हाजिर होगा? मेरी वीडियो ने चेंज कर दिया पूरा सिस्टम कायनात का, कर दिया ना। पूरी कायनात ना सही, चलो लाहौर शहर का सिस्टम तो बदल दिया ना। तुम कहते हो कि मक्के शहर में मोहम्मद सल्लल्लाहु अलैहि वसल्लम ने उंगली उठाई तो चांद के टुकड़े नहीं हुए। मैंने लाहौर शहर के अंदर वीडियो बना दी तो लाहौर शहर के अंदर बादल और हवाएं चलना शुरू हो गई। एक्टिवेट हुए तो नहीं हुए ना? एक्टिवेट मेरी वीडियो पोस्ट पब्लिश करने से एक्टिवेट कैसे हो गए? बटन दबाने से सिस्टम एक्टिवेट होता है। तुम बना लो यूट्यूब चैनल, तुम भी कर लो। ऐसे नहीं कहता आओ मुकाबले पर, बनाओ अपना चैनल। मैं देखता हूँ किस झूठे खुदा का पुजारी मेरा मुकाबला करता है, कौन एथिस्ट मेरा मुकाबला करता है। नथिंग, यू कैन डू नथिंग। तो अल्लाह ने मेरे दिल में डाले थे टाइटल्स, क्योंकि उसको पता था फ्यूचर में वो क्या करने जा रहा है। वो टाइटल्स मैंने पब्लिश किए लगा के। इधर रातों रात अल्लाह ने सिस्टम बदल दिया लाहौर शहर का। जैसे रातों रात स्मोक गायब कर दिया था उसने, वही दिल में डालता मेरे। जब काम कराना हो जाते हैं। कौन फयाकून, पावर है उसकी। और दूसरी बात, पहले हटाया सब कुछ, अचानक से छुपा दिया था ना सूरज, कैसे खड़खड़ कर करके गायब किया। अब क्यों नहीं हो दोबारा से वैसे ही? अब डिफरेंट वेरिएशन में क्यों हो रहा है सब? अब क्यों अभी भी खुला हुआ है? इतनी देर से मैं बात कर रहा हूँ, अभी भी छुप जाता, पूरा नहीं छुपा। वो देखो फर्क, किसी के करने से हो रहा है, खुद नहीं हो रहा। किसी ने होल्ड रखा, वो लो बात शुरू की है और उधर सीन शुरू हो गया। बकवास करने के लिए आ जाते उठकर। फ्रीज कर दिया फिर से उसने। जब तक कैमरा नीचे अपने मुंह पर रख के बात कर रहा था कुछ नहीं, उधर कैमरा किया, सूरज गायब। बकवास करते हो आके तुम लोग। अल्लाह है, अल्लाह नहीं है, अल्लाह यूं है, अल्लाह वो है। अब उस तरह से क्यों नहीं हुआ? पहले की तरह डिफरेंट क्यों हुआ? वो अपनी वो जो चाहे करे, ख़त्म, बात हो गई। अल्लाह है वो। मुकाबला करोगे तुम्हारे बाप से होता है कि यूट्यूब की वीडियो पर का कोई बटन दबाएगा, यूट्यूब की वीडियो का बटन दबाने से शहर के मौसम और बादलों में बटन दब जाएगा, सिस्टम आ जाएंगे। अरे भैया लेजेंड ने जो है ना वीडियो पब्लिश की है विंड्स की और क्लाउड्स की, चलो चलो चलो, हवाएं भी पहुंच गई लाहौर शहर में, बादल भी उड़ते हुए पहुंच गए। अरे भाई हमने लाहौर शहर में पहुंचना है, वहाँ लेजेंड ने वीडियो पब्लिश की है। अभी क्या बोलूँगा तुम लोगों को, राइट? और मुझे क्या पता आगे अल्लाह ने क्या करना है। अभी तो बेटा, अभी तो दिन शुरू हुआ है, सुबह से ये स्टार्टिंग हुई है। आगे आगे देखो अभी होता है क्या। क्या 25 जून हो गई 2026। आप पता लगेगा ना, क्या पता लगेगा मुझे तो ये नहीं पता। अभी पता क्या लगेगा, ज़रा सब्र तो करो, फिर बताता हूँ अगली बातें। आई एम जस्ट वेटिंग फॉर समथिंग। या अल्लाह आपको पता है ना, काफ़ी है बेटा, ज़रा सब्र करो। मैं जिस चीज़ का वेट कर रहा हूँ ना, ज़रा वो होने तो फिर मैं अगली बात करूँगा, फिर बताता हूँ। अच्छा, दूसरी बात, तुम्हारे साइंस पढ़ने वालों को तो ये भी नहीं पता मौसम के साथ होने क्या वाला है। अगले 24 घंटों में बारिश का कोई इम्कान नहीं है। और देखो देखो तरफ बारिश का इम्कान, एक तरफ बारिश का इम्कान है, एक तरफ धूप का इम्कान चल रहा है। एक तरफ बारिश का इम्कान है, एक तरफ पूरा सिस्टम खड़ा हुआ है रेडी है, ऐसा लग रहा है अभी धाड़ धाड़ करते हुए बारिश बरसाएगा। दूसरी तरफ धूप और बादलों का सिस्टम चल रहा है। हाँ भाई वाह, क्या क्या ज़बरदस्त किस्म का, क्या कह रहा है वो हो आहा आहा।
اور بیٹا یہ بھی مجھے نہیں پتا کہ صرف میرے آنے کی وجہ سے اللہ ایسا کر رہا ہے. یہ بتا دوں, وجہ بتاتا ہوں کیا, سنو نا, تمہاری عقل کی مت مارتا ہوں میں ابھی. یہ بھی نہیں پتا کہ یہ میرے آنے کی وجہ سے اللہ کر رہا ہے, کیونکہ میرے آنے کے بعد ہی اللہ نے بادلوں کو پھاڑ کے سورج ظاہر کیا. اس سے پہلے کچھ نہیں ہو رہا تھا ایسا, کیونکہ میں آیا ہوں تو ٹھنڈا کول پڑا ہوا تھا, بادلوں کا نام, یہ سورج کا تو نام و نشان نہیں تھا, بادل تو ہٹے ہوئے ہی نہیں تھے, سب ملا ہوا تھا جیسے بارش کے لیے تیاری. ٹھیک ہے, ایسا یہ سب ابھی میرے آنے کے بعد ہونا شروع ہوا ہے, اس سے پہلے نہیں تھا. اور مجھے نہیں پتا یہ میری وجہ سے ہی ہو رہا ہے. ہو سکتا ہے کہ میں چلا جاؤں, ابھی مجھے ناشتہ کرنا ہے, تو اللہ واپس اس کو ملا دے, سب کچھ ملا دے, اور سارے مکس ہو جہاں پہ دوڑ دوڑ بارش بھی کر دے. مجھے کچھ نہیں پتا, آئی ڈونٹ نو. میرے بادشاہ کو پتا وہ کیا کرنا چاہ رہا ہے, اور جو وہ کرتا ہے بہترین کرتا ہے. چلو ابھی فی الحال بہت ہے, مجھے ویڈیو بھی آج تو میں جلدی جلدی ویڈیوز پبلش ماروں گا انشاءاللہ. میں بالکل ریڈی ہوں, تیار ہوں اللہ کے فضل سے. انگلش کا بھی تو بنا لوں تڑکا, اس سے پہلے کہ اللہ پھر سے اس کو غائب کرے. ذرا انگریزوں کی بھی تو تھوڑی کلاس لینی ہے. نیا سوڑا جا اسلام قبول کر لے, اب نہ اسلام کے خلاف شروع ہو. میرا بادشاہ ہوائیں, بجلیاں, طوفان, زلزلے, ٹورنیڈو شورنیڈو, زمین, سمندر, ریگستان, کہکشائیں, سب چلاتا ہے, سب کنٹرول کرتا ہے, اور اکیلے کرتا ہے, اور کسی سے پوچھتا نہیں ہے. وہ جو کرنا چاہے کر سکتا ہے, اس کو پرمیشن کی ضرورت نہیں ہے. وہ جو چاہے گا کرے. وہ 1000 بار سورج کو غائب کر کے ظاہر کرتے. کسی کے باپ کا کچھ چاہتا ہے تو جائے, جلتے ہو تو جلو, مرتے ہو تو مرو. وہ کرتا ہے نا میری مدد, میری مدد ہی تو کر رہا ہے. اصل میں تو اسے تو اپنے دین اسلام کو غالب کرنا ہے, ختم. اور جو اس کے دین اسلام کو غالب کرنے کے لیے کوشش کرے گا, اللہ اس کی مدد کرتا ہے. یہ اس کا ثبوت ہے. میں کوشش کرتا ہوں, وہ میری مدد کرتا ہے. تم اس کے دین کے خلاف لگے ہوئے ہو, تمہیں وہ جہنم میں ڈال دے گا. اس لیے کہتا ہوں آج اسلام میں آؤ, اسلام کے لیے کوشش کرو نا. اسلام کے خلاف کیوں کر رہے ہو؟ تمہیں قرآن و حدیث میں کے اندر کنفیوژن ہو رہی ہے اگر کتابوں سے, تو کسی اچھے عالم دین سے رجوع کرتے نا. تمہیں تو شیطان نے اپنا کتا بنا کے چلایا ہوا ہے, اور مجھے رحمان نے اپنا بندہ بنا کے چلایا ہوا ہے. یہ مقابلہ ہو رہا ہے ایک مسلم مین کا تمہاری دنیا کے سارے کفار کے ساتھ. ایک طرف 6 ارب سے زیادہ غیر مسلم ہو, اور ایک طرف ایک مسلم مین آف اسلام ہے, اور تم سارے اس کے سامنے بے بس ہو. تمہاری ذلت کے لیے اتنا ہی کافی ہے. ایک انسان کو تم شکست نہیں دے پا رہے. 21ویں صدی میں جدید سائنس ٹیکنالوجی کے دور میں وہ بیٹھ کے باتیں کر رہا ہے, ویڈیوز پبلش کر رہا ہے, اور کائنات کے سسٹم بدل رہے ہیں. تمہارے کہنے سے نہیں ہو رہے, اس کے کہنے سے ہو رہے ہیں. واو, کیونکہ آئی ایم پاورڈ بائی اللہ, یو آر پاورڈ بائی شیطان. شیطان نہیں جیت سکتا اللہ والوں سے. میں اللہ والوں کا نوکر ہوں, یہی بہتر ہے. یہ جملہ سچا ہے. اگر اللہ والوں کا نوکر ہوں تو ان کی خدمتیں کرنے والا انسان ہوں. تو یہ لیول ہے. اللہ والے پہنچ گئے تو تمہارے چڈے اتر جائیں گے تمہارے جسم سے, ننگے ہو جاؤ گے پورے. کیونکہ وہ آسمان کو اور زمین کو اور کسی چیز کو حکم دیں گے نا اللہ کے حکم سے, تو پھر پتہ نہیں کیا ہو جائے گا, پتہ نہیں کیا ہو جائے گا. چھوڑو, تمہاری ہمت نہیں ہوگی برداشت کرنے کی. فی الحال تو موسم دیکھو تاکہ بند کروں, پھر میں ذرا انگریزوں کی کلاس بھی لوں. جو دیکھ لو ذرا کیا کیا اس نے بادلوں کے ساتھ. ذرا یہ سین تو نوٹ کرو. تو فوٹو لینے والا سین ہے. کچھ فوٹو شاٹس بھی بناؤں گا ابھی میں جلدی سے. واہ واہ واہ, کیا کھڑا کیا ہے عجیب, دیو بنا کے کھڑا کر دیا بادلوں کو. کیا تبدیلی کیا ہے اللہ اپنے پیچھے. ایک طرف کچھ اور سین ہے, دوسری طرف کچھ اور. آپ بتائیے, بادل پھٹ گئے آپس میں, مطلب کپڑے جیسے ہوتے نا, کوئی کپڑے کو یوں کر کے مکس کر دیتا ہے ایسے. تو یہ جو بادل ابھی الگ الگ تھی, یہ کیا ہو گیا؟ ایسا لگا کسی نے بادلوں کو ملا کے آپس میں کچ کچ کر دیا. لگ رہا ہے نہیں لگ رہا, مجھے لگ رہا ہے میں خواب کی دنیا کے اندر بیٹھ گیا ہوں آ کے. کبھی کبھی تو یا اللہ ایسے ایونٹس کرتے ہیں کہ مجھے لگتا ہے میں ڈریم ورلڈ میں بیٹھا ہوا ہوں. ہاں, چلو بھائی, انگریزوں کی باری.